क्वेश्चन, इस पे क्वेश्चन है आईटी पे जी। शेर लोगों की इसमें मत आ जाइएगा वहाँ जी। हाँ जी जी ठीक है, बताइए जी। थैंक यू जनाब स्पीकर। मोहतरम असद कैसर साहब अब हमारे साइड से सीनियर मौजूद हैं आईटी के हवाले से। हाँ, मेरा सवाल अपने ही दोस्तों से है, मुझे क्यों निकाला? मुझे क्यों निकाला? शेर अफजल मरवत का भी कौमी असम्बली इजलास में सवाल। पीटीआई से निकाले जाने वाले शेर अफजल मरवत की आमद पर हुकूमती अरकान ने डेस्क बजाकर इस्तकबाल किया। मरवा ना देना इनको। स्पीकर अयाज सादिक का मुस्कुराते हुए मुकालमा। शेर अफजल मरवत ने कहा, मेरा एक ही सवाल है कि मुझे क्यों निकाला? शेर अफजल मरवत के जवाब पर हुकूमती अरकान मुस्कुरा दिए। पीटीआई अरकान की खामोशी। शेर अफजल ने कहा कि मैं अब हुकूमती गैलरी से ही आऊंगा। मुल्की सीरीज का फाइनल मार्का। पाकिस्तान की न्यूजीलैंड के खिलाफ बैटिंग जारी। फखर जमान 10, सऊद शकील 8 और बाबर आजम 29 रन बनाकर आगे पीछे चलते बने। पाकिस्तान ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया। कौमी स्क्वाड में एक तब्दीली, मोहम्मद हसनैन की जगह फहीम अशरफ टीम का हिस्सा। कप्तान मोहम्मद रिजवान कहते हैं कि जनूबी अफ्रीका के खिलाफ जीत से टीम का मोराल बुलंद है। कीवीज को बड़ा हदफ देने की कोशिश करेंगे। आईसीसी ने चैंपियंस ट्रॉफी की इनामी रकम का ऐलान कर दिया। आईसीसी के मुताबिक मजमूई इनामी रकम में गुज़श्ता एडिशन से 53% इजाफा किया गया। चैंपियंस ट्रॉफी में $69 लाख की इनामी रकम तकसीम की जाएगी। फातेह टीम को $22,40,000, रनर अप टीम को $11,20,000 मिलेंगे। सेमीफाइनल हारने वाली दोनों टीमों को $5,60,000 मिलेंगे। हर टीम को $1,25,000 भी मिलेंगे। सुप्रीम कोर्ट में तैनात होने वाले नए 7 जजेस ने हलफ उठा लिया। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने 6 मुस्तकिल और एक कायम मकाम जज से हलफ लिया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कायम मकाम जज सुप्रीम कोर्ट का हलफ उठाया। नए 6 जजेस में जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम, जस्टिस शकील अहमद, जस्टिस शफी सिद्दीकी, जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर और जस्टिस हाशिम काकर ने हलफ उठाया। तकरीब में जजेस और बार काउंसिल रहनुमाओं की शिरकत। जस्टिस सरफराज डोगर ने कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हलफ उठा लिया। सदर मुमलकत आसिफ अली सरदारी ने जस्टिस सरफराज डोगर से हलफ लिया। सिंध हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस जुनेद गफ्फार ने भी हलफ उठा लिया। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी ने हलफ लिया। कायम मकाम चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट मोहम्मद एजाज सवाती ने भी ओहदे का हलफ उठा लिया। कायम मकाम चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जस्टिस अतीक शाह ने भी हलफ उठा लिया। सुप्रीम कोर्ट में हलफ बर्दारी तकरीब के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह की सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। सहाफी ने सवाल किया, कहा जाता है कि आप लोग काम नहीं करते और सुना है आपके खिलाफ रेफरेंस आ रहा है। जस्टिस मंसूर ने जवाबन कहा, मुकदमात निपटाने की शरह भी देख लें, कितने फैसले हुए सबके सामने हैं। रेफरेंस जब आएगा तब देखेंगे। हमने कौन सा गलत काम किया जो हमें डर लगेगा? अल्लाह मालिक है, किसी से कोई जाती अनाद नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में नए जजेस के इजाफे के साथ सीनियरिटी लिस्ट अपडेट हो गई। चीफ जस्टिस के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह पहले, जस्टिस मुनीब अख्तर दूसरे नंबर पर, जस्टिस अमीनुद्दीन खान का तीसरा, जस्टिस जमाल मंदो खान का चौथा नंबर, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर 5वें, जस्टिस आयशा मलिक का सीनियरिटी में 6वां नंबर, जस्टिस अतहर मीनुल्लाह 7वें, जस्टिस हसन अजहर रिजवी 8वें नंबर पर, जस्टिस शाहिद वहीद 9वें और मुसर्रत हिलाली जस्टिस 10वें नंबर पर। सेनेटर अली जफर कहते हैं कि इस्लामाबाद में जजेस की सीनियरिटी पर सियासत की बू आ रही है। पाकिस्तान में नफरत का तूफान बपा है। हुकूमत ने अदलिया की आज़ादी और साख को नुकसान पहुंचाया। 26वीं आईनी तरमीम में खराबियां हैं, कौम पिस रही है, लोग नाराज हैं
حکومت نے عوام سے احتجاج کا حق بھی چھین لیا، میڈیا سیز ہو چکا، آزادی اظہار رائے پر پابندی لگا دی گئی، سوشل میڈیا پر لوگ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے تھے، اب وہ بھی ہو سکتا۔ آرمی چیف اور اعلیٰ حکومتی عہدیداران کا SIFC کے گرین کارپوریٹ انیشیٹو کا دورہ، وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسمارٹ ایگری فارم، گرین ایگری مالز اور ایگری ریسرچ سہولت سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ شرکاء کو زرعی شعبے کی ترقی کے لیے استعمال ہونے والی جدید زرعی مشینری کا معائنہ بھی کرایا گیا۔ کسانوں کو مہنگی مشینری خریدنے کے بجائے آسان کرائے پر مشینری حاصل کرنے کے مواقع میسر ہوں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کو اربوں ڈالر کا فوجی سامان دینے کا اعلان کر دیا۔ بھارتی وزیراعظم کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس میں کہا، بھارتی وزیراعظم کا شکریہ، ہم انہیں F-35 سمیت کئی ارب ڈالر کا فوجی سامان دیں گے۔ بھارت جتنا ٹیرف لگائے گا ہم بھی اتنا ہی لگائیں گے۔ انتہا پسند دہشت گردی کا بھارت کے ساتھ مل کر مقابلہ کریں گے۔ مودی نے کہا کہ امریکہ خود کو عظیم بنانا چاہتا ہے، ہم بھی بھارت کو عظیم بنائیں گے۔ پاکستان کا امریکہ کی جانب سے بھارت کو جدید اسلحے کی فراہمی پر شدید تشویش کا اظہار۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، امریکی اقدام سے خطے میں عدم استحکام پیدا ہوگا۔ پاکستان کے متعلق بھارت امریکہ مشترکہ بیان بے بنیاد اور غلط ہے۔ بھارت انسانی حقوق کی پامالی کا جواب دینے میں ناکام رہا۔ بھارتی ایجنسیاں مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث ہیں۔ پاکستان دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر داخلہ آزاد کشمیر نے LOC پر بھارتی تخریب کاریوں کو بے نقاب کر دیا۔ پریس کانفرنس میں وزیر داخلہ آزاد کشمیر وقار احمد نور نے کہا کہ بھارتی فوج LOC پر بدامنی پھیلانے میں مصروف ہے۔ بھارت کی نہتے شہریوں پر فائرنگ کی پرانی تاریخ ہے۔ بھارتی فوج عرصے سے تخریب کاریوں میں مصروف ہے۔ بھارت LOC پر دھماکہ خیز مواد کی نقل و حمل کر رہا ہے۔ 9 سال میں IEDs لگانے کے 54 واقعات سامنے آئے۔ سینٹ میں انسانی اسمگلنگ کی روک تھام، بیرون ملک بھیک مانگنے اور عصمت فروشی سے متعلق 3 بلز کی منظوری۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے تینوں بل پیش کیے۔ تینوں بل متفقہ طور پر منظور کر لیے گئے، کسی رکن نے مخالفت نہیں کی۔ اعظم نذیر تارڑ کا کہنا تھا کہ غیر قانونی تارکین وطن موت کے منہ میں جا رہے ہیں۔ عمرہ زائرین کی آڑ میں بھکاریوں نے ملک کو بدنام کیا۔ بلز کا مقصد ان جرائم میں ملوث افراد کو سخت سزا دلوانا ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کہتے ہیں کہ بانی PTI کا آرمی چیف کو خط لکھنے کا مطلب ترلے کرنے کی آخری حد ہے۔ جس کو خط لکھا گیا اس کا جواب آ گیا۔ جس کو خط لکھا اس نے کہا کہ میں پڑھوں گا بھی نہیں، ویسے ہی وزیر اعظم کو دے دوں گا۔ اگر وہ خط نہیں پڑھے گا تو وہ وزیر اعظم نے بھی نہیں پڑھنا۔ ماضی میں ان کی کوشش تھی کہ ملک ڈیفالٹ کر جائے، آج پھر IMF کو خط لکھ رہے ہیں۔ ان کی حرکتوں پر پریشان ہوں۔ سانحہ 9 مئی مسلم لیگ نون کا آفس جلانے کے 2 مقدمات میں اہم پیش رفت۔ عدالت نے PTI رہنماؤں اور کارکنان پر دونوں مقدمات میں فرد جرم عائد کر دی۔ ملزمان کا صحت جرم سے انکار، ملزمان کے خلاف گواہ شہادت کے لیے طلب۔ عدالت نے مزید کارروائی کوٹ لکھپت جیل میں کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے PTI رہنماؤں سمیت 31 ملزمان پر فرد جرم عائد کی۔ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ صنم جاوید حاضری کے لیے پیش ہوئی۔ اور محکمہ موسمیات نے آئندہ ہفتے لاہور میں بارش کی پیشگوئی کر دی۔ لاہور میں سورج کرنیں بکھیرنے میں مصروف، شہر میں سردی اور خنکی میں کمی آ گئی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ سورج اور بادلوں کے درمیان آنکھ مچولی جاری رہے گی۔ آئندہ ہفتے شہر میں 40% بارش کے امکانات ہیں۔
آلودہ ترین شہروں میں لاہور پہلے نمبر پر موجود، ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح 228 ریکارڈ کی گئی۔